पंजाब हुकूमत की जानिब से बिजली के सार्फिन को रिलीफ देने का मामला 201 से 500 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को रिलीफ मिलेगा, जबकि 200 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को रिलीफ नहीं मिलेगा। सार्फिन को कम से कम 2814 से ज्यादा 7000 रुपए तक रिलीफ मिलेगा। सार्फिन को इस्तेमाल शुदा यूनिट्स पर 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ मिलेगा। सार्फिन को माह अगस्त और सितंबर के बिलों में रिलीफ दिया जाएगा। सार्फिन को टैक्स इस समय 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ देने का फैसला किया गया है। तो आपको आगाह करते चलें कि पंजाब हुकूमत की जानिब से बिजली के सार्फिन को रिलीफ देने का ये मामला है। 201 से 500 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को ये रिलीफ मिलेगा। 200 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को रिलीफ नहीं मिलेगा। सार्फिन को कम से कम 2814 ज्यादा से ज्यादा 7000 रुपए तक रिलीफ मिलेगा। सार्फिन को इस्तेमाल शुदा यूनिट्स पर 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ मिलेगा। सार्फिन को माह अगस्त और सितंबर के बिलों में रिलीफ दिया जाएगा। मखसूस लोग बिजली रिलीफ प्रोग्राम पर प्रोपागेंडा कर रहे हैं। मरियम औरंगजेब की जानिब से ऐसा कहना था। उन्होंने मजीद कहा कि पंजाब हुकूमत ने अपने बजट से अवामी रिलीफ के लिए सब्सिडी दी। 201 से 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को रिलीफ दिया जाएगा। 200 यूनिट वाले सार्फिन को विफाक की जानिब से रिलीफ दिया जा रहा है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि मखसूस लोगों को आवाम को रिलीफ देने का इकदाम भी पसंद नहीं। वज़ीर आज़म ने तरक्याती बजट में कमी करके बिजली सार्फिन को रिलीफ दिया। मजीद कहती हैं कि पंजाब के बजट से 45 अरब का आवाम को रिलीफ दिया गया। कहती हैं कि हमने रोटी की कीमत 22 रुपए से कम करके 14 रुपए की। हुकूमत ने आटे की कीमतों में कमी के लिए इकदाम किए। बाकी सूबों के साथ रिलीफ प्लान शेयर करने को तैयार हैं। उनका मजीद क्या कहना था, मुलाहिजा कीजिए। कि जो ऐलान 2 दिन पहले सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब ने किया कि पंजाब और इस्लामाबाद में जो कंज्यूमर्स हैं 201 से 500 तक के सार्फिन बिजली इस्तेमाल करने वाले, उनके बिलों में पर यूनिट 14 रुपए की कमी की जा रही है। और ये जो बजट है 45 अरब रुपए का, ये पंजाब ने अपने बजट से इखराजात में कमी करके और ऐसे प्रोग्राम्स जिनसे पैसे निकाले जा सकते थे उनसे पैसे निकाल कर पंजाब के बजट से 45 अरब रुपया देकर ये 14 रुपए यूनिट की कमी का ऐलान किया है। और उसका मैकेनिज्म ये है कि हमने जो एनर्जी डिपार्टमेंट है पंजाब का, उन्होंने डिस्कोस को खत लिख दिए हैं। वो एक एस्टिमेट मंडे और ट्यूसडे तक देंगे कि कितना एस्टिमेट बनेगा जो कि ये 14 रुपए की कमी से होगा, और जितना फर्क होगा, जो बैलेंस होगा, वो पेमेंट पंजाब गवर्नमेंट करेगी। और ये क्यों 200 से 1 और 500 तक के यूनिट, और आज एक प्रोपेगेंडा किया गया कि 0 से 200 वाले जो सार्फिन हैं वो महरूम रह गए। तो मैं ये भी बताना चाहती हूं कि शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान, जब IMF की वजह से इस टैरिफ में इंक्रीज आया और बिजली के नरखों को बढ़ाना पड़ा, उसमें फौरी तौर पर वफाक ने अपने PSDP से, अपने बजट से कटौती कर कर, इखराजात में कमी कर कर, जो 0 या 1 से 200 यूनिट वाले सार्फिन हैं उनको 50 अरब रुपए की रिलीफ दिया, जो कि एवरेज पे 86% पॉपुलेशन का हिस्सा बनता है। और ये रिलीफ पूरे पाकिस्तान में जो 1 से 200 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन हैं, ये उनको दिया गया ताकि उनके टैरिफ के अंदर जो इंक्रीज है वो ना आए, इंक्रीज इन टैरिफ की प्राइसेस की वजह से। और उनको भी जो 1 से 200 वाले यूनिट हैं उनको जुलाई, अगस्त और सितंबर के बिलों में जो रिलीफ है वो दिया गया 50 बिलियन। और अपने PSDP, अपने डेवलपमेंट प्रोग्राम से अपने अखराजात में कमी कर कर वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने ये रिलीफ दिया। और ये रिलीफ जो पंजाब का है, ये 201 से 500 यूनिट के सार्फिन के लिए है, क्योंकि ऑलरेडी पिछले जो प्रोटेक्टेड और नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन है वो वफाक की जो रिलीफ है उसमें इंक्लूडेड है। तो 201 से 500 जो कि लो मिडिल क्लास और मिडिल क्लास है, वजीर आला पंजाब ने ये जो रिलीफ दिया है ये उनके लिए है और पंजाब के अपने बजट से दिया है। और इसी तरह जो नवाज शरीफ साहब हैं वो 4 माह से इस पूरे काम के अंदर दिन रात मेहनत कर रहे थे
اور یہ لوگ جو کہتے ہیں نا پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب بول نہیں رہے، بولتے کیوں نہیں ہیں؟ تو نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی سوچ بولتی ہے، عوام کے لیے ان کا دکھ بولتا ہے، ان کا ایکشن بولتا ہے، ان کی رہنمائی بولتی ہے جو وفاقی حکومت اور پنجاب کی حکومت میں انہوں نے پرووائڈ کی، جس کی وجہ سے آج جو ڈرائیونگ فورس تھی وہ ان کی ہدایت تھی. اور شہباز شریف صاحب اور مریم نواز شریف صاحبہ اور یہ خالی ایک ریلیف نہیں ہے، چاہے وہ وفاق ہو چاہے وہ پنجاب ہو، سلسلہ ہے. وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے، ٹیکنالوجی اور آئی ٹی کے شعبے کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں. ملک میں انجینئرز کا بڑا کردار رہا ہے. نئی لیڈرشپ کے ساتھ مل کر کام کریں گے. احسن اقبال کا مزید کہنا تھا کہ نئی لیڈرشپ کے ساتھ مل کر انجینئرز کے لیے اقدامات اٹھائیں گے. مزید ان کا کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں. کو معلوم ہے کہ اس وقت پاکستان کا جو بڑا چیلنج ہے وہ معیشت کو دوبارہ اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے، اور معاشی میدان میں جو بڑے چیلنجز ہیں ان میں انرجی سیکٹر ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان انجینئرنگ کونسل کے ساتھ مل کر ملک کو اس پاور کے بحران سے نکالنے کے لیے، پاور سیکٹر کو ریفارم کرنے کے لیے ان کے تجربے سے اور ان کی مشاورت سے ہم آگے بڑھنے میں کامیاب ہوں گے. اسی طرح پاکستان میں ٹیکنالوجی کی جو ایڈاپشن ہے، خاص طور پہ اب جیسے کہ ہم ایک ڈیجیٹل ریولوشن میں جا رہے ہیں، اس میں بھی پاکستان انجینئرنگ کونسل جیسے اداروں کا بے حد اہم کردار ہے کہ یہ نہ صرف اپنے ممبرز کو ان نئے چیلنجز کے لیے تیار کریں، افرادی قوت کی صلاحیت میں اضافہ کریں، بلکہ حکومت کے ساتھ مل کر ملک کو ایک ڈیجیٹل اور نالج اکانومی ریولوشن کے لیے بھی تیار کریں. اور اس کے حوالے سے ہمارا جو 5 ایز فریم ورک پرائم منسٹر کی قیادت میں جس پر ہم عمل کر رہے ہیں، اس میں ہم نے ٹیکنالوجی ایڈاپشن، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور آئی ٹی کی ترقی پر خصوصی فوکس رکھا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے کہا کہ انرجی سیکٹر اور انفراسٹرکچر یہ بھی کسی ملک کی معیشت کی بنیاد ہیں، اور ان کو بھی آگے بڑھانے میں، ترقی دینے میں انجینئرز کا ایک بہت اہم کردار ہے. انشاءاللہ جو نئی لیڈرشپ آئے گی اس کے ساتھ مل کر ہم انجینئرز کو ان کا مقام دلانے کے لیے کام کریں گے. گفتگو آپ نے سنی. اب آپ کو بتائیں کہ منکی پاکس کی تشخیص محکمہ صحت نے وفاق سے 200 کٹس مانگ لی ہے. محکمہ صحت کے پاس منکی پاکس کی تشخیص کے لیے 95 کٹس موجود ہیں. انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام کی لیبز مختص، دونوں لیبارٹریز میں منکی پاکس کے تشخیصی ٹیسٹ کیے جائیں گے. نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کو بھی نمونے ٹیسٹ کے لیے بھجوائے جائیں گے. تو آپ کو اپڈیٹ کریں منکی پاکس کی تشخیص کے حوالے سے محکمہ صحت نے وفاق سے 200 کٹس مانگ لی ہیں. محکمہ صحت کے پاس منکی پاکس کی تشخیص کے لیے 95 کٹس موجود ہیں. ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے شہر کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش. کوٹ لکھپت، پیکو روڈ، جوہر ٹاؤن، ٹاؤن شپ میں تیز بارش ہو رہی ہے. اکبر چوک، فیصل ٹاؤن، فیروز پور روڈ، کلمہ چوک میں بھی تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے. قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں بھی تیز بارش ہو رہی ہے. جی بالکل، قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں بھی بارش ہو رہی ہے. شہر کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش کا سلسلہ جاری ہے. موسم کا مزید احوال جانیں گے سمرا فاطمہ سے. جی سمرا. موسم کی اگر بات کی جائے تو صبح سے ہی موسم کے تیور پل پل بدل رہے ہیں. کبھی دھوپ نکل آتی تھی تو کبھی جو ہے وہ آسمان پر بادل چھا جاتے تھے. اس وقت اگر موسم کی صورتحال کی بات کی جائے تو اس وقت تیز بارش کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. ابر رحمت برس رہا ہے. قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. اور آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ تیز بارش جو ہے وہ ہو رہی ہے اور آسمان پر جو ہے وہ بادلوں کا بھی راج ہے. شہر کے درجہ حرارت کے حوالے سے بات کر لی جائے تو شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ کم سے کم 26 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. ہوا میں نمی کا تناسب 62% ہے، جبکہ شہر میں 15 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری ہے. محکمہ موسمیات نے آج شام تک شہر میں 10% بارش کے امکانات ظاہر کیے ہیں، جبکہ آئندہ آنے والے ہفتے میں بھی سورج اور بادلوں کے درمیان آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری رہے گا. اور محکمہ موسمیات کی جانب سے بارش کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں.
इस वक्त जो है वो मौसम कदरे बेहतर है, खुशगवार है, ठंडी हवाएं भी चल रही हैं। जब तक बारिश होती है तब तक मौसम जो है वो खुशगवार रहता है, लेकिन जैसे ही बारिश थमती है फिर से हब्स का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है। महकमा मौसमियात की जानिब से यही नवीद की जा रही है कि आइंदा आने वाले हफ्तों में भी बारिशों का सिलसिला जो है वो इसी तरह से जो है वो जारी और सारी रहेगा। और आज छुट्टी का भी रोज है, ऊपर से बारिश हो रही है, तो ऐसे में लाहौरिया जो है वो अपनी फैमिलीज के हमरा जो है वो घरों से बाहर निकल आए हैं और साथ है वो मौसम से भी लुत्फानंदोज हो रहे हैं। समरा फातिमा, अपडेट के लिए आपका शुक्रिया। एमपीए राशिद मिन्हास की अवामी मसाइल सुनने के लिए खुली कचहरी का इनेकाद मरकजी दफ्तर N 124 खैबान अमीन में किया गया। यूनिट सदील सैयद मसूद अहमद शाह, मलिक हनीफ, मलिक लियाकत, मोहम्मद अरशद और दीगर शिरकत शामिल थे। मज़ीद जानेंगे अरबाज खान से। जी अरबाज, बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मरकजी दफ्तर N 124 खैबान अमीन, जहाँ पर एमपीए राशिद मिन्हास की जानिब से अवामी खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जहाँ एक अवाम की कसीर तादाद ने अपने मसाइल सुनाए भी और साथ ही साथ जो रुकने सूबाई असम्बली हैं उन्होंने जल्द अज जल्द इन मसाइल को हल करने के हवाले से अहकामात भी जारी किए। मज़ीद तफसीलात उन्हीं से जानते हैं। सर, अवाम का एक जम्मे गफीर आपके पास आया है, आज अकेले हैं, कैसे लोगों के अवाम के मसाइल हल कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोगों के मसाइल अल्हम्दुलिल्लाह जब से सियासत स्टार्ट की है तब से ही राना मुबशर इकबाल साहब उनकी सरपरस्ती में इधर बैठ के एज ए कारकुन मुस्लिम लीग नून का एक अदना सा वर्कर होने से शुरू से ही अल्हम्दुलिल्लाह जो भी हमारे इख्तियार में हुआ, अपने भाइयों की, अपने हल्का अहबाब की, दोस्तों की बात सुनी और उनके मसाइल हल करवाने के लिए दिन रात कोशां रहे। और जैसे ही अब अल्हम्दुलिल्लाह नून लीग की हुकूमत आई है तब से ये दोस्तों का यहाँ पे राना मुबशर इकबाल साहब से, नून लीग पे, हमारी जमात के लीडरान पे और हम पे ये अतमाद देख के दोस्त आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इनके लेस्को के मसाइल हैं, इनके वासा के मसाइल हैं। आजकल मानसून का, बारिशों का मौसम चल रहा है तो और इनके गलियों के, सड़कों के बेशुमार मसाइल है। ये पसमानदा इलाका है, गांव की आबादियां हैं। जब भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है तो अवाम को ये उम्मीद की किरण होती है, जागती है कि जी हमारे मसाइल अब हल होंगे, क्योंकि मुस्लिम लीग नून का मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत में, मियाँ शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में, हमारी चीफ मिनिस्टर साहबा मोहतरमा मरियम नवाज साहब की क़यादत में, हमजा साहब, जितने भी हमारे लीडरान हैं और हमारे साथी हैं, ये मसाइल हल करने के लिए दिन रात कोशिश हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मसाइल हल हो भी रहे हैं और इंशाल्लाह होंगे भी, हम उम्मीद रखें। अरबाज, आपका बहुत शुक्रिया। जमात इस्लामी PP 169 का इतवार बाजार वाहदत कॉलोनी में महंगी बिजली पर रोड शो। नायब अमीर जमात इस्लामी जनूबी लाहौर अहमद सलमान बलोच की ताजरों अहले इलाका से मुलाकातें। मजीद अहवाल बताएंगी फरीहा बतूल। जी फरीहा। वहादत रोड मॉडल बाजार के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पे जमात इस्लामी के रहनुमा अहमद सलमान बलोच की जानिब से आवाम को पूरा रिलीफ देने के लिए वो सरापा एहतजाज है। यहाँ पे मुजाहिरीन की बड़ी तादाद जो है हमें देखने को नजर आ रही है। मौजूद है हमारे साथ अहमद सलमान बलोच साहब मौजूद है। जी सर, बताइएगा क्या कहना चाहेंगे? प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अवाम भी जो है यहाँ पे आपके साथ मौजूद है, काफी परेशान है, क्या कहना? आज हम यहाँ पर इतवार बाजार में जहाँ पर ताजरों से भी मिले हैं, यहाँ पे अहले इलाका से भी मुलाकात हुई है। आपने देखा है कि लोगों ने यहाँ पर एक ही नारा बुलंद किया है, अल्टीमेटम अल्टीमेटम, हाफिज का अल्टीमेटम। यहाँ पे अवाम परेशान है, वो कहती है हमारा यही हाल है कि किसी एक ताजर के पास चले जाओ और कहो कि मुझे चीनी जो है 1 किलो चाहिए। वो 1 किलो चीनी जब ताजर देता है 10 किलो के शापर में देता है और पैसे मांगता है 10 किलो के। आम आदमी कहता है मैंने चीनी 1 किलो ली, मैं 10 किलो के पैसे क्यों दूं? वो कहता है मेरे शॉपर की कैपेसिटी 10 किलो है तो तुम्हें 10 किलो देना पड़ेंगे। यही वजह है कि 28 अगस्त को हाफिज नईमुर रहमान ने ऐलान किया है कि हम मुल्क की हड़ताल करेंगे। मैं आवाम से, ताजरों से अपील करता हूँ कि आज खामोश नहीं रहना। अगर हम बिजली के बिलों के सताए हैं तो हमें निकल। फरीहा बतूल, अपडेट के लिए आपका शुक्रिया। लाहौर प्रेस क्लब में अल-फलाह फाउंडेशन लाहौर के ताउन से फ्री मेडिकल कैंप बानी अल-फलाह फाउंडेशन अमीर मोहम्मद इकराम आवान और इसके अलावा अमीर अब्दुल कदीर आवान ने उस सरबराही की। कैंप में मेडिकल स्पेशलिस्ट, जनरल फिजिशियन, माहिर इमराज नाक, कान, गला की सहूलियात भी फराहम की गई। मज़ीद जानेंगे अक्सा सज्जाद से। जी अक्सा, बताइएगा।
جی بالکل، الفلاح فاؤنڈیشن پاکستان کی جانب سے پریس کلب میں فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. یہاں پر ڈاکٹر سمیت جو ہے شرکا نے کثیر تعداد میں شرکت بھی کی ہے. فری ادویات سمیت جو ہے دیگر چیزوں کی یہاں پر سہولیات فراہم کی جا رہی. سربراہان ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے جان لیتے ہیں. مجھے بتائیے گا میڈیکل کیمپ کے حوالے سے کیا کیا فیسلٹی فراہم کی جا رہی ہے, کتنا حد تک فائدہ ہوگا اس کو آنے والے شرکا کو؟ السلام علیکم جی. یہ میڈیکل کیمپ جی ہمارے لاہور میں جو پہ کیمپس کرتے ہیں, تو یہ اس کیمپ کے آرگنائز کرنے میں بنیادی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ میڈیا ہمارے معاشرے کا ایک اہم کردار ہے, اور اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میڈیا کے اندر لوگ جو ہوتے ہیں وہ کافی ویل آف ہوتے ہیں, لیکن یہ حقیقت کے بالکل برعکس ہے. میڈیا میں جو سپورٹ سٹاف ہے وہ بالکل ہمارے مستحق بھی ہوتے ہیں اور متوسط طبقے سے بھی بلانگ کرتے ہیں. تو ہماری یہ کاوش ہے کہ ہمیں الحمدللہ میڈیا کا بہت اچھا تعاون رہا ہے. ہم نے لاہور میں جہاں پہ بھی کیمپس کیے ہیں, تو یہ کیمپ جو ہے یہ اسپیشلی اس لیے ہے کہ جو ہمارے میڈیا کے افیلیٹڈ لوگ ہیں ان کو ہم سرو کر سکیں. ہمارے اس کیمپ کے اندر فیمیل ریڈیالوجسٹ ہیں, ہمارے میڈیکل اسپیشلسٹ ہیں, جو ڈینٹل سرجن ہیں ہمارے ینگ, اسی طرح ہمارے پاس جو گائنی کی ڈاکٹر ہوتی ہیں, ENT کی ہوتی ہیں. تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو بیسک ایک ارے آف مطلب ٹریٹمنٹ ہے وہ ہم موقع پہ اس کی کنسلٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں. تو آج ہی پریس کلب میں لگایا گیا, اس کے علاوہ کتنے بار یہ لگایا جائے گا, کتنی اور اداروں میں وغیرہ میں یہاں پہ اس کی سہولت فراہم کی جائیں گی الفلاح فاؤنڈیشن کی جانب؟ لاہور کی ہمارے افیلیٹڈ جماعت ہے, یہ لاہور ریجن میں ہر مہینے ہو رہا ہوتا ہے. آپ کے اس ایریا میں بھی متعدد کیمپس لگ چکے ہیں, اور اسی طرح ساتھ ساتھ یہ کنٹینیوسلی لگتے رہیں گے. اس طرح سے جو ہے میڈیکل کیمپس کا انعقاد ہوتا رہے گا. یہاں پر نہ صرف جو ہے ڈاکٹرز کی فیسلٹی فراہم کی جا رہی ہے, ساتھ ساتھ فری ادویات بھی فراہم کی جا رہی ہے. یہاں پر آنے والے شرکا جو ہے کافی حد تک یہاں پر متاثر ہو کے ان کو سہولت فراہم کرنے کے بعد کافی آسانی بھی محسوس کی جا رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا. اسسٹنٹ کمشنر شالیمار ڈاکٹر انم کا سنگھپورہ منڈی کا دورہ. ریڑھیوں پر نرخ آویزاں نہ ہونے پر متعدد کے خلاف کارروائی کی گئی. ریڑھیوں کو نرخ کی خلاف ورزی پر 8,000 سے زائد جرمانے کیے گئے. بھنڈی 10 روپے اضافی قیمت پر فروخت کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی گئی. اسی کے ساتھ یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا. باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے City 42.